सरकारी और निजी तालीमी इदारों में जुमे की छुट्टी का बाज़ाब्ता ऐलान। स्कूल और कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ में सिर्फ 4 दिन पढ़ाई होगी। नए नोटिफिकेशन के मुताबिक हफ्ते में सिर्फ 4 रोज़ तदरीसी अमल जारी रहेगा। जुमा, हफ्ता और इतवार को तमाम तालीमी इदारे मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगे। तमाम निजी और सरकारी तालीमी इदारे इस नए शेड्यूल की पाबंदी करने के मजाज होंगे। पंजाब भर के स्कूलों के नए औकात-ए-कार जारी। महकमा स्कूल एजुकेशन के मुताबिक स्कूल अब सुबह 8 बजे से दोपहर 1:30 बजे तक लगेंगे। डबल शिफ्ट स्कूलों का शेड्यूल भी तब्दील। मॉर्निंग शिफ्ट को 12:30 बजे छुट्टी होगी। सेकंड शिफ्ट स्कूल दोपहर 1 बजे से शाम 5:30 बजे तक लगा करेंगे। सर्विसेज अस्पताल में बद इंतजामी की इंतहा। इंसानी जिंदगियां दांव पर लग गईं। इमरजेंसी ऑपरेशन थिएटर आधा घंटा अंधेरे में डूबा रहा। डॉक्टर्स मोबाइल फोन की रोशनी में ऑपरेशन करने पर मजबूर। मोबाइल की रोशनी में होने वाले ऑपरेशन की फुटेज सामने आने पर वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का नोटिस। सर्विसेज अस्पताल वाक़े पर महकमा सेहत से फौरी रिपोर्ट तलब कर ली। MS सर्विसेज अस्पताल डॉक्टर राना खुर्रम का कहना था कि सर्विसेज अस्पताल में बिजली का मुकम्मल बैकअप मौजूद है। पंजाब असेंबली में किफ़ायत जारी मुहिम पर सख्ती से अमल दरामद जारी। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 1 के इजलासों का शेड्यूल जारी। इजलास में महकमा अफसरान कमेटी रूम में दीगर 70% मेंबरान ऑनलाइन शरीक होंगे। इजलास 1, 2, 3 और 7, 8, 9 अप्रैल को जारी रहेंगे। इजलास की सदारत कमेटी चेयरमैन इफ्तिखार हुसैन करेंगे। गवर्नर हाउस लाहौर में सियासी मुलाकातों का दौर। PP रहनुमा कमर जमान कारा, जहांरा वट्टू और दीगर शख्सियाती गवर्नर पंजाब से मुलाकात। सूबाई वजीर लेबर मंशा भट्ट की भी गवर्नर सलीम हैदर खान से मुलाकात अलग से हुई। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल। गवर्नर पंजाब का कहना था कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा जाती मफाद पर मुल्क की मफाद को तरजीह दी है। मौजूदा हुकूमत के साथ पीपल्स पार्टी का इत्तेहाद मुल्क की तरक्की के लिए नागुज़ीर है। मुल्क किसी भी किस्म की एहतजाजी सियासत का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। तमाम जमातें मिलकर काम करें। हाफिज ताहिर अशरफी की फ़लस्तीनियों को फांसी देने के इसराइली कानून की मजम्मत। बोले, इसराइल के ज़ालिमाना क़वानीन की इसकी बर्बरियत का वाज़ेह सबूत है। आलमी बरादरी इसराइल के इन गैर कानूनी कवानीन के खिलाफ आवाज़ बुलंद करें। अक़वाम मुत्तहिदा और OIC को इसराइली जारहियत रोकने के लिए मौसर किरदार अदा करना होगा। पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्किया और मिस्र मिलकर खित्ते में अमन के लिए अपना असर और रसूख इस्तेमाल करें। वफाक और पंजाब की तालीमी, माहौलियाती और मुआशी कारकर्दगी का सख्त इम्तहान। मनसूबों की पेशरफ्त, फंड्स के इस्तेमाल, खरीदारी समेत मैनेजमेंट पर सवालात। वर्ल्ड बैंक हुकाम ने अब तक किए गए हुकूमती इक़दामात का जायजा लेने का फैसला कर लिया। 13 से 20 अप्रैल तक लाहौर और इस्लामाबाद में अहम इजलास होगा। आलमी इदारे ने हुकूमत से मनसूबों की पेशरफ्त बारे रिपोर्ट्स मांग ली। महकमा जंगली हयात के 5 अफसरान के तकर्रुर और तबादले। कासिम रजा का सियालकोट से गुजरात, जबकि मुस्तंसर जावेद का जल्लो पार्क से हाफिजाबाद तबादला। मोहम्मद तैमूर को असिस्टेंट चीफ वाइल्ड लाइफ रेंजर जल्लो वाइल्ड लाइफ पार्क तैनात कर दिया गया। हाफिजाबाद से हनफिया यूसुफ का तबादला। अब जिला नरोवाल में जिम्मेदारियां निभाएंगी। हसन रजा को असिस्टेंट चीफ वाइल्ड लाइफ रेंजर जिला सियालकोट की अहम जिम्मेदारी सौंप दी गई। PPSC ने मुख्तलिफ महकमों की असामियों के तहरीरी और हतमी नताज का ऐलान कर दिया। पंजाब रिंग रोड अथॉरिटी में ऑफिस असिस्टेंट की 12 असामियों पर 27 उम्मीदवार तहरीरी इम्तहान और इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट में कामयाब। पंजाब पुलिस में सब इंस्पेक्टर मुल्तान रीजन की 30 असामियों पर 30 उम्मीदवार हतमी तौर पर कामयाब करार। कामयाब उम्मीदवारों की फहरिस्तें पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट पर भी दस्तयाब हैं। पंजाब हुकूमत के सदर यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन पंजाब के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। पीडा एक्ट के तहत डॉक्टर शुएब नियाजी पर गफलत और बद इंतजामी के इल्जामात साबित। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन पंजाब के सदर की पुरानी इंक्वायरी में बरतरफी की सिफारिश। डॉक्टर शुएब नियाजी को शो कॉज नोटिस जारी। 7 रोज में जवाब जमा करवाने का हुक्म।
لاہور میں صفائی آپریشن کا دائرہ کار بڑھانے کا فیصلہ، ریلوے اور کنٹونمنٹ کے منتخب علاقے بھی ستھرا پنجاب پروگرام میں شامل، وزیر بلدیات ذیشان رفیق کی زیر صدارت صفائی آپریشن کا جائزہ اجلاس، ڈپٹی کمشنر کو عارضی ڈمپنگ پوائنٹس بنانے کے لیے سرکاری اراضی کی نشاندہی کی ہدایت۔ ذیشان رفیق کا کہنا تھا لاہور میں 10,500 فٹ گلیوں سڑکوں کی صفائی کی جا رہی ہے۔ ڈی سی علی اعجاز نے کہا صفائی کا جو معیار اب ہے وہ پہلے کبھی نہیں تھا۔ صوبائی وزیر عاشق حسین کرمانی سے چینی کونسل جنرل سونیان کی ملاقات، سیکرٹری زراعت افتخار علی سہو اور سیکرٹری لائف سٹاک احمد عزیز سارٹ کی بریفنگ۔ عاشق حسین کرمانی کا کہنا تھا زرعی پیداوار بڑھانے کے لیے متعدد اقدامات کیے جا رہے۔ وزیر اعلیٰ کسان کارڈ کے ذریعے 8 لاکھ کاشتکاروں کو بلا سود قرض کی سہولت دی جا رہی ہے۔ زرعی شعبے میں میکانائزیشن کے فروغ کے لیے موجودہ حکومت نے 67 ارب روپے خرچ کیے۔ یونیورسٹی آف لوڈ پولینڈ کی ڈاکٹر ماریا کی پنجاب ویمن پروٹیکشن اتھارٹی ہیڈ آفس آمد، چیئرپرسن ہنا پرویز بٹ سے ملاقات، خواتین کے تحفظ و بحالی کے امور پر تبادلہ خیال، گھریلو تشدد سے متاثرہ خواتین کے لیے مشترکہ آرٹ تھراپی پروجیکٹ شروع کرنے پر اتفاق۔ ہنا پرویز بٹ نے کہا خواتین کی قانونی مدد کے ساتھ نفسیاتی اور جذباتی بحالی بھی ضروری ہے۔ ایل پی جی مافیا بے لگام، قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں، اوگرا کے مقرر کردہ 304 روپے فی کلو پر بھی ایل پی جی دستیاب نہیں، مختلف علاقوں میں ایل پی جی 450 سے 470 روپے فی کلو میں فروخت، ایل پی جی کی قیمتوں میں اضافے سے غریب اور متوسط طبقہ شدید پریشان۔ وفاقی حکومت نے سولر سسٹم سے بجلی بنانے والے صارفین کے لیے بلنگ کے طریقہ کار میں ترمیم کر دی، بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں میں اضافی بجلی کو 0 یونٹ ڈکلیئر کر دیا گیا۔ معاہدے کی خلاف ورزی کرنے والے صارفین کے کنیکشن پر ایکسپورٹ ایم ڈی آئی چیک نافذ العمل، چیک کا نفاذ ہونے سے اضافی پینل سے بننے والی بجلی پر ریلیف مکمل طور پر ختم کر دیا گیا۔ لیسکو تاج باغ سب ڈویژن پر بجلی چوریاں بدعنوانی میں ملوث لائن مین ملازمت سے برطرف، لیسکو ذرائع کے مطابق لائن مین آصف سلیم صارفین سے غیر قانونی رقوم وصولی کرنے میں ملوث پایا گیا۔ ملزم کو ذاتی سماعت کا موقع دیا مگر پیش نہ ہوا، شواہد کی بنیاد پر قصوروار قرار دیا گیا۔ پراپرٹی اونرشپ قانون کے خلاف درخواستوں پر سماعت، اب قانون تبدیل ہو چکا، یہ درخواستیں ٹریبیونل میں دائر کی جائے، چیف جسٹس مس عالیہ نیلم کی ہدایت۔ عدالت نے وکیل کے توہین عدالت کی درخواست واپس لینے کی بنیاد پر نمٹا دی، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ تعلیم حاصل کرنے کے لیے بیرون ملک جانے والے طالب علم کو جہاز سے اتارنے کے خلاف درخواست، ترک تعلیمی ادارے میں داخلہ لیا، امیگریشن حکام نے ایئرپورٹ پر روک لیا، درخواست گزار کا موقف، لاہور ہائی کورٹ نے ڈپٹی ڈائریکٹر ایف آئی اے اور امیگریشن حکام کو طلب کر لیا، جسٹس ارشد جاوید گھرال نے شہری نور الاسلام کی درخواست پر سماعت کی۔